से एक दो चीज़ों पर बात करने के लिए हाज़िर हुए हैं। एक तो सबसे पहले आज क्योंकि यौम तकबीर है, उसकी मैं पूरे पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद देता हूँ। और जिस तरह हमारी सियासी और अस्करी सरबराहान ने उस वक्त से लेकर आज तक एटॉमिक जो हमारा एक प्रोग्राम है उसको इंटैक्ट रखा हुआ है, और जिस तरह भुट्टो शहीद ने उसकी बुनियाद रखी, और जिस तरीके से फिर मियां नवाज शरीफ साहब ने आज के दिन तमाम प्रेशर्स को बाला ताक रखे। उस वक्त भी प्रेशर था जब इसकी बुनियाद रखी जा रही थी, दुनिया भर से प्रेशर्स थे, लेकिन भुट्टो साहब ने वो प्रेशर्स नहीं लिए। फिर मियां नवाज शरीफ साहब पे प्रेशर्स थे पूरी दुनिया की तरफ से, और उन्होंने जिस तरह इंडिया का जवाब दिया और जवाब में हमें एटमी तजर्बात करने पड़े, तो मैं समझता हूँ कि पूरी कौम का जो दिफा है वो नाकाबिल तस्खीर हो चुका है। अब बलूचिस्तान के एक इशू जो आजकल बड़ा बर्निंग इशू था, वो ये इसके हवाले से था जो हमारे यहाँ एजुकेशन के कुछ टेस्ट हुए थे। हम गए थे प्रोविंशियल असम्बली, और वहाँ पे हमें एडवोकेट जनरल ने उसका बताया कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पे आप डिबेट नहीं कर सकते, तो लिहाजा हमने इन हाउस डिस्कशन करने के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो हमें हुक्म दिया है कि हम रिज़ल्ट्स अनाउंस करें, हम फ़ौरन से पहले रिज़ल्ट्स जो हैं वो इंशाल्लाह ताला अनाउंस करने लगे हैं। और रिज़ल्ट्स अनाउंस होंगे तो मैं इतना बता दूं कि ये तमाम जो भर्तियां होंगी इसमें चंद एक जो क्राइटेरियाज़ हैं वो हमने रखे हैं। एक तो ये खालिस्तन जो है वो कॉन्ट्रैक्ट पे होंगी ये जो भर्ती होगी, और मेरिट जो है वो हर सूरत प्रिवेल करेगा। और मेरिट को इंश्योर करने के लिए मैंने जो बलूचिस्तान के वेल रिप्यूटेड हमारे सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं, जिसमें गुलाम अली बलोच साहब हैं, जिसमें सबूर काकड़ साहब हैं, असफंदयार बलोच हैं, नूर बलोच साहब हैं, और जमालदीनी साहब हैं, एक काकड़ साहब सेक्रेटरी लॉ हैं, उनकी एक कमेटी बनाई है जो इन तमाम जो पास लोग हैं उनको इंटरव्यूज़ करेंगे, और इस कमेटी की सुपरविज़न पब्लिक सर्विस कमीशन के जो चेयरमैन हैं वो इनको सुपरवाइज़ करेंगे टू इंश्योर द मेरिट। और उसके लिए हमने ये भी तय किया, क्योंकि 2019 की पॉलिसी हमें इजाज़त देती है कि हम ग्रेजुएशन से नीचे जिन्होंने ग्रेजुएशन की है उससे ऊपर तो बीएड किया हुआ है, मास्टर्स किया हुआ है, प्रेफरेंस उनको देंगे, और ग्रेजुएशन इज़ द बॉटम लाइन। जिसने ग्रेजुएशन नहीं की वो क्या पढ़ाएगा बलूचिस्तान में, क्या तालीम का निज़ाम बेहतर हो सकता है, जो ख़ुद ग्रेजुएट ना हो तो वो क्या तालीम दे सकता है। लिहाजा दिस इज़ द बॉटम लाइन, और इसके ऊपर जो लोग होंगे वो हम इंटरव्यूज़ करके मेरिट प्रिवेल करेगा, और इंशाल्लाह ताला हम ये भर्ती करेंगे, और खालिस्तन ये कॉन्ट्रैक्ट पे भर्तियाँ होंगी, कोई इस पे मुस्तकिल भर्ती नहीं होगी। हमने ये फ़ैसला किया है कि चाहे हेल्थ हो, चाहे एजुकेशन हो, चाहे और डिपार्टमेंट्स हो, हम इनकरेज कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट पे मुलाजमीन को लेने के लिए। एक तो ये है कि आपको पता है कि बलूचिस्तान का जो नॉन डेवलपमेंट बजट है उसका बार जिस तेज़ी के साथ ऊपर जा रहा है, अगर आज इसको कंट्रोल नहीं किया गया तो देर आर लाइकली चांसेस कि आज से 10 साल बाद, 5 साल बाद हम नहीं होंगे, लेकिन डेवलपमेंट के लिए एक रुपया भी नहीं होगा। बलूचिस्तान की जो आबादी जिस तरीके से बढ़ रही है, मुझे लगता है कि वो टाइम दूर नहीं है अगर हमने इस सिलसिले को इसी तरह जारी रखना है। इसी तरह कुछ हमने कल बजट के हवाले से कुछ डिसीजंस लिए हैं, कुछ मेजर डिसीजंस लिए हैं, बाद में वो ज़ोर बुलेदी साहब और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर प्री बजट ब्रीफिंग्स में बताएंगे। उसके लिए स्पेशली हम जो करने जा रहे हैं, हमारे जो पेंशन्स हैं, वो जो पेड पेंशन है उसका एक बड़ा प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं, ताकि हमारे बजट पे आने वाले टाइम पे बोझ कम हो। और स्पेशल एसएमईज़, मोर देन 7000 स्पेशल एसएमईज़ जो है वो एक साल में बनाई गई, और ये इतना बड़ा, उस पर 3 बिलियन रुपीज़ जो है वो हमने हुकूमत बलूचिस्तान के बचाए हैं। वो स्पेशल एसएमईज़ जो हैं वो हमने सारी ओमिट करने का कह दिया फाइनेंस डिपार्टमेंट को। कोई स्पेशल एसएमई आज के बाद नहीं होगी। एसएमई वो होगी जो डिपार्टमेंट को ज़रूरत होगी, जिस पर एक स्क्रूटनी होगी, जो एक तरीक़ाकार है, उस तरीक़ाकार के तहत हम इंशाल्लाह ताला एसएमईज़ को प्रमोट भी करेंगे जहाँ हुकूमत को ज़रूरत हो। हमें ज़रूरत नहीं है, डिपार्टमेंट्स को ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम स्पेशल एसएमईज़ बनाकर और हम अपना इजाफी बोझ जो है डाल देते हैं अपने फाइनेंस में। तो हम इंशाल्लाह ताला 22 तारीख को, 21 या 22 तारीख को अपना बजट पेश करने जा रहे हैं, और उसके लिए हमने तैयारी शुरू कर दी है। और फाइनेंस मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्ट्री और पीएनडी की जो छुट्टियां हैं
وہ تمام کی تمام چاہے وہ عید کی چھٹیاں وہ بھی منسوخ کر دی گئی ہیں، اور منسٹر صاحبان کی بھی، سیکرٹری صاحبان کی بھی، اور اسٹاف کی بھی۔ ہم اس بجٹ پہ بہت محنت کر رہے ہیں بیکاز یہ ہمارا پہلا بجٹ ہے۔ ممکن ہے کہ اس میں کچھ فلاز ایسے رہ جائیں جو ہمارے ایکسپیکٹیشن ہے یا جو ہمارا ویژن ہے، پوری کوشش کریں گے کہ اس میں اس کو لے کر آئیں اور بلوچستان کے لوگوں کو ایک ایسا بجٹ دیں، ان کو ایک ایسی ہوپ دیں۔ خاص طور پہ یہ جو میں پہلے دن سے ہماری حکومت کا یہ تہیہ ہے کہ میرٹ جو ہے وہ پریویل کرے گا اور نوکری بکے گی نہیں۔ بلوچستان کے لوگوں، بلوچستان کے باسیوں، مت دو پیسے، ایسا کرائٹیریا رکھنے جا رہے ہیں جس سے آپ کے پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ میں بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے تعاون کے بغیر نہیں ہوگا۔ نوکری بکنا بیڈ گورننس کی سب سے بڑی مثال ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو ڈسکریج کریں گے اور ڈسکریج کر کے دکھائیں گے، اور اس طریقے سے یہ بھرتیاں کریں گے کہ پبلک سروس کمیشن جس پر تمام بلوچستانیوں کو اعتماد ہے وہ اس کو سپروائز کرے گی اوور آل۔ اور یہ جو میں نے ویل ریپیوٹیڈ آپ کو سیکرٹری صاحبان کا بتایا، دے ول انٹرویو اینڈ دیز جو جابس ہیں دے آر آن پیورلی کانٹریکٹ بیس۔ یہ کانٹریکٹ بیس پہ ہوں گے، اس پر ہم پرفارمنس دیکھیں گے، پرفارمنس انڈیکیٹرز رکھیں گے، پرفارمنس انڈیکیٹرز بہتر ہوں گے تو اس کے بعد وہ جو ہے آگے کنٹینیو کر سکے گا، اس کا کانٹریکٹ ایکسٹینڈ کیا جائے گا۔ ادروائز جو دنیا جہان میں پریکٹس ہوتی ہے، دنیا جہان میں پرفارمنس بیسڈ آپ جابس آفر کرتے ہیں، اگر پرفارمنس نہیں ہوگی تو وہ جاب پہ رہنے کا حق نہیں رکھتا۔ عام بلوچستانی یہ اپنے ٹیکس پیئرز کے پیسے ہیں اور اس سے جو ہے وہ عام بلوچستانی سفر کرتا ہے۔ ہم ایک دفعہ بھرتی ہو جاتے ہیں اور پھر بیڈا رولز تو فلانا رولز، کوئی کسی کو نکال نہیں سکتا ہے، کوئی پرفارمنس انڈیکیٹر نہیں ہے۔ سول سرونٹ چاہے سینئر ہے چاہے جونیئر ہے۔ کیا عجیب بات ہے کہ بلوچستان میں جتنے بھی ہمارے سول سرونٹ ہیں سب کے سب پروموٹ ہو جاتے ہیں، سب کے سب۔ دیر از نو کرائٹیریا، شاید ہی کوئی شاد و نادر ہوا ہوگا کہ کوئی پروموٹ نہیں ہوا۔ کیا یہ سارے ایکسٹرا انٹیلیجنٹ ہیں؟ یہ سارے کیا کوئی اپنے فیلڈز میں اتنے، ہر فیلڈ میں کوئی نالائق لوگ ہوتے ہیں، کوئی لائق لوگ ہوتے ہیں، کوئی ٹاپ پہ پہنچ جاتے ہیں، کوئی بیچ میں رہ جاتا ہے، کوئی لوور اس میں رہ جاتا ہے۔ یہ عجیب یہاں پر ماحول ہے کہ جو ایک دفعہ بھرتی ہو گیا وہ 20-21 تک تو پہنچ ہی جائے گا، اس کے بیچ میں کہیں رکنے کا چانس ہی نہیں۔ سو یہ چیزیں امپروو کرنے کی ضرورت ہے اور ان کو آہستہ آہستہ امپروو کر رہے ہیں۔ ہیلتھ ریفارمز پہ بھی کام چل رہا ہے، ایجوکیشن کے اور ریفارمز ہیں، اس پر جو ایجوکیشن کے بڑے ریفارمز ہیں جس میں ہم پنجاب کا ایک ماڈل اسٹڈی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جہاں پر پنجاب نے اپنے دور دراز دیہاتوں میں کس طریقے سے انشور کیا کہ ان کا ٹیچر اور ان کا اسٹوڈنٹ دونوں اسکول میں ہوں، کیونکہ ان دونوں کا اسکول میں جانا ضروری ہے۔ جب دونوں اسکول میں جائیں گے تو اسکول امپروو ہوگا۔ تو ایجوکیشن منسٹر صاحبہ لاہور گئی ہوئی ہیں، ان کو میں نے ٹاسک کیا ہوا ہے، وہ واپس آئیں گی۔ ہم پورا ایک ایجوکیشن ریفارمز پہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ بیٹھیں گے، آپ کو بتائیں گے کہ ہم اس میں کیا ریفارمز کرنے جا رہے ہیں۔ فی الحال یہ ایس پی کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا، آئی ایم اوپن۔ اچھا سر، یہ ایس بی کے کا جو پہلے الزام تھا کہ کرپشن ہوا ہے، آپ کے فیصلے کے بعد تو ثابت ہو گیا کہ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ کرپشن ہوئی اس سے، تو کرپشن کرنے والی کون ہے؟ وہ سابقہ حکومت بھی آپ لوگوں کی تھی، وہ دوست ہے آپ کے سینیٹر بھی آپ لوگوں نے منتخب کرایا قدوس بزنجو صاحب کو، تو ان پہ کس نے کرپشن کی یہ بھی واضح کرے۔ بیوروکریٹس بھی لازمی بات اس میں شامل ہوں گے، ان کرداروں کو کون سامنے لائے گا؟ یہ سلسلہ تو آپ نے شروع